हेलो गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। जैसा कि आप जानते हैं, हम अपनी हर वीडियो में नए एपिसोड का रिव्यू देते हैं। तो इसी तरह हम आज के आपके लिए फिर एक नई वीडियो का रिव्यू लेकर हाजिर हुए हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप सब दोस्त हमारी वीडियो पर बिल्कुल नए हैं तो आपसे गुजारिश है आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में दिए गए बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप तक बआसानी पहुँच सके। जी दोस्तों, तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ बिना टाइम ज़ाया किए। जी, जो आज की वीडियो है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग और मज़ेदार होने वाली है, क्योंकि इसमें बहुत बड़ा एक मोड़ आ चुका है जिसमें आप सबको देखने को मिलेगा कि खान की बीवी मीरब को उठा लिया गया है और वो मलक के अड्डे पर पहुंच चुकी है। जी दोस्तों, तो वहां पर पहुंचने के बाद खान उसको ढूंढने के लिए निकल जाता है और मलक की ज़मीनों पर जा पहुंचता है। तो वहां पहुंचने के बाद उसका सामना मलक के नौकरों से होता है। तो वो उनसे बातचीत करता है और उनको बोलता है कि मेरी बीवी यहाँ पर आई है। तो वो उनको बोलते हैं आपकी बीवी यहाँ पर नहीं आई, लेकिन वो झूठ बोल रहे होते हैं। जैसे ही खान पीछे मुड़ता है तो पीछे से मीरब उसको आवाज़ देती है। ये आवाज़ सुनने के बाद वो बहुत ही गुस्सा में आ जाता है और फायरिंग शुरू कर देता है। फायरिंग के बाद वो मलक के नौकरों को पकड़ लेता है। जैसे ही नौकरों को पकड़ता है और उसको बीवी अपनी को बचाकर घर ले जाता है और सीधा उनकी हवेली में चला जाता है। मलक की हवेली के जाने के बाद मलक के बाप से पूछता है कि तुम्हारा बेटा कहाँ है और उसने रात को क्या किया। खान को देखने के बाद मलिक का बाप बहुत गुस्से में आता है और उसको बोलता है रात को तुम हमारी ज़मीनों पर बिना इजाज़त दिए चले गए और आज तुम हमारी हवेली में आ गए, ये सब अच्छा नहीं है, सब को रोको। लेकिन खान उसको बोलता है अब तुम अपने बेटे को बुलाओ और पूछो उसने किया क्या है। जैसे वो अपने बेटे को बुलाता और पूछता है कि तुमने रात को क्या किया, लेकिन वो कुछ नहीं मानता। तो खान उनके नौकरों को लेकर आता है और उनसे सब उगलवा देता है। जैसे ही सब हकीकत उगलवाता है तो उसका बाप बोलता है मलक का कि आप हमें माफ़ कर दो, लेकिन वो बोलता है कि मौत के बदले मौत, इज़्ज़त के बदले इज़्ज़त और पैसा के बदले पैसा। ये सब बोलने के बाद मलक का बेटा गुस्से में आता है और फायर कर देता है। जैसे ही फायर करता है, फायर खान को लगने से पहले ही उसका नौकर बख्तू आगे आ जाता है और फायर बख्तू को लग जाता है। लेकिन सब यही समझते हैं कि फायर खान को लग गया है, लेकिन वो असल में फायर बख्तू को लग जाता है। वो बख्तू को उठाकर हॉस्पिटल ले जाता है और वहाँ पर उसका इलाज करवाता है। बख्तू बच जाता है जान से, लेकिन मलिक का बेटा जिसने फायर मारा था उसको पुलिस उठाकर ले जाती है। उसका बाप बहुत ही उसको बोलता है कि मेरे बेटे को माफ़ कर दो, लेकिन वो खान उसको माफ़ नहीं करता। वो बहुत ही सिफारिशात लेकर आता है अपने बेटे को छुड़वाने के लिए, लेकिन वो नहीं छुड़ सकता। तो दूसरी तरफ खान एक लड़की की शादी करवा रहा होता है और मीरब शादी रोकने के लिए आ जाती है। तो खान उसको बोलता है तुम ये शादी रोकने के लिए नहीं आओगी, मैं शादी करवा के रहूँगा, लेकिन वो बोलती है मैं शादी रुकवा के रहूँगी। तो दोस्तों, जैसे ही खान पंचायत में बैठकर फैसला करता है कि जो भी रसूमात हैं वो आज के दिन में ही सब पूरी की जाएं, तो इतने में मीरब आ जाती है लड़की को लेकर। वो बोलती है ये निकाह नहीं हो सकता। ये सब सुनने के बाद खान बहुत ही गुस्सा में आता है और उसको लेकर घर आने लगता है। जैसे ही घर के लिए निकलता है वो बहुत गुस्सा में होता है। रास्ते में उन दोनों की बातें होती हैं, वो दोनों एक बहुत ही गुस्से में होते हैं। खान गाड़ी की स्पीड बहुत हाई रखता है, बहुत ही ज़्यादा स्पीड से गाड़ी चला रहा होता है। तो रास्ते में उसका एक्सीडेंट हो जाता है। एक्सीडेंट के बाद मीरब बच जाती है, लेकिन खान जो है वो बहुत ही नाजुक हालात में पहुंच चुका है। तो उसके घर वाले सब आ जाते हैं और डॉक्टर्स को बोलते हैं कि जैसे भी हो हमारा खान ज़िंदा बचना चाहिए। तो उन सब को कहते हैं अगर खान ज़िंदा ना बचा तो सब इल्ज़ाम मीरब पर आ जाएगा। जैसे ही मीरब घर आती है, खान की वालदा उसकी बहुत ही बेइज्जती करती है और उसको बोलती है ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है, तुम ही हर काम के पीछे होती हो। ये सब सुनने के बाद वो बहुत ही रोती है और असल में वो खान से प्यार भी करती है, तो उसके लिए बहुत दुआएं करती हैं। और आप सब दोस्त हमें बताएं अब कि खान अब ज़िंदा बच सकेगा या नहीं, ये सब आप हमें कमेंट्स में बताएंगे। तब तक हमें इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़। हेलो गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। जैसा कि आप जानते हैं, हम अपनी हर वीडियो में नए एपिसोड का रिव्यू देते हैं। तो इसी तरह हम आज के आपके लिए फिर एक नई वीडियो का रिव्यू लेकर हाजिर हुए हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप सब दोस्त हमारी वीडियो पर बिल्कुल नए हैं तो आपसे गुजारिश है आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में दिए गए बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप तक बआसानी पहुँच सके। जी दोस्तों, तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ बिना टाइम ज़ाया किए। जी, जो आज की वीडियो है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग और मज़ेदार होने वाली है, क्योंकि इसमें बहुत बड़ा एक मोड़ आ चुका है जिसमें आप सबको देखने को मिलेगा कि खान की बीवी मीरब को उठा लिया गया है और वो मलक के अड्डे पर पहुंच चुकी है। जी दोस्तों, तो वहां पर पहुंचने के बाद
खान उसको ढूंढने के लिए निकल जाता है और मलक की ज़मीनों पर जा पहुंचता है। वहां पहुंचने के बाद उसका सामना मलक के नौकरों से होता है। तो वो उनसे बातचीत करता है और उनको बोलता है कि मेरी बीवी यहाँ पर आई है। तो वो उनको बोलते हैं आपकी बीवी यहाँ पर नहीं आई, लेकिन वो झूठ बोल रहे होते हैं। जैसे ही खान पीछे मुड़ता है तो पीछे से मीरब उसको आवाज़ देती है। ये आवाज़ सुनने के बाद वो बहुत ही गुस्सा में आ जाता है और फायरिंग शुरू कर देता है। फायरिंग के बाद वो मलक के नौकरों को पकड़ लेता है। जैसे ही नौकरों को पकड़ता है और उसको बीवी अपनी को बचाकर घर ले जाता है और सीधा उनकी हवेली में चला जाता है। मलक की हवेली के जाने के बाद मलक के बाप से पूछता है कि तुम्हारा बेटा कहाँ है और उसने रात को क्या किया। खान को देखने के बाद मलिक का बाप बहुत गुस्से में आता है और उसको बोलता है रात को तुम हमारी ज़मीनों पर बिना इजाज़त दिए चले गए और आज तुम हमारी हवेली में आ गए, ये सब अच्छा नहीं है, सब को रोको। लेकिन खान उसको बोलता है अब तुम अपने बेटे को बुलाओ और पूछो उसने किया क्या है। जैसे वो अपने बेटे को बुलाता और पूछता है कि तुमने रात को क्या किया, लेकिन वो कुछ नहीं मानता। तो खान उनके नौकरों को लेकर आता है और उनसे सब उगलवा देता है। जैसे ही सब हकीकत उगलवाता है तो उसका बाप बोलता है मलक का कि आप हमें माफ़ कर दो, लेकिन वो बोलता है कि मौत के बदले मौत, इज़्ज़त के बदले इज़्ज़त और पैसा के बदले पैसा। ये सब बोलने के बाद मलक का बेटा गुस्से में आता है और फायर कर देता है। जैसे ही फायर करता है, फायर खान को लगने से पहले ही उसका नौकर बख्तू आगे आ जाता है और फायर बख्तू को लग जाता है। लेकिन सब यही समझते हैं कि फायर खान को लग गया है, लेकिन वो असल में फायर बख्तू को लग जाता है। वो बख्तू को उठाकर हॉस्पिटल ले जाता है और वहाँ पर उसका इलाज करवाता है। बख्तू बच जाता है जान से, लेकिन मलिक का बेटा जिसने फायर मारा था उसको पुलिस उठाकर ले जाती है। उसका बाप बहुत ही उसको बोलता है कि मेरे बेटे को माफ़ कर दो, लेकिन वो खान उसको माफ़ नहीं करता। वो बहुत ही सिफारिशात लेकर आता है अपने बेटे को छुड़वाने के लिए, लेकिन वो नहीं छुड़ सकता। तो दूसरी तरफ खान एक लड़की की शादी करवा रहा होता है और मीरब शादी रोकने के लिए आ जाती है। तो खान उसको बोलता है तुम ये शादी रोकने के लिए नहीं आओगी, मैं शादी करवा के रहूँगा, लेकिन वो बोलती है मैं शादी रुकवा के रहूँगी। तो दोस्तों, जैसे ही खान पंचायत में बैठकर फैसला करता है कि जो भी रसूमात हैं वो आज के दिन में ही सब पूरी की जाएं, तो इतने में मीरब आ जाती है लड़की को लेकर। वो बोलती है ये निकाह नहीं हो सकता। ये सब सुनने के बाद खान बहुत ही गुस्सा में आता है और उसको लेकर घर आने लगता है। जैसे ही घर के लिए निकलता है वो बहुत गुस्सा में होता है। रास्ते में उन दोनों की बातें होती हैं, वो दोनों एक बहुत ही गुस्से में होते हैं। खान गाड़ी की स्पीड बहुत हाई रखता है, बहुत ही ज़्यादा स्पीड से गाड़ी चला रहा होता है। तो रास्ते में उसका एक्सीडेंट हो जाता है। एक्सीडेंट के बाद मीरब बच जाती है, लेकिन खान जो है वो बहुत ही नाजुक हालात में पहुंच चुका है। तो उसके घर वाले सब आ जाते हैं और डॉक्टर्स को बोलते हैं कि जैसे भी हो हमारा खान ज़िंदा बचना चाहिए। तो उन सब को कहते हैं अगर खान ज़िंदा ना बचा तो सब इल्ज़ाम मीरब पर आ जाएगा। जैसे ही मीरब घर आती है, खान की वालदा उसकी बहुत ही बेइज्जती करती है और उसको बोलती है ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है, तुम ही हर काम के पीछे होती हो। ये सब सुनने के बाद वो बहुत ही रोती है और असल में वो खान से प्यार भी करती है, तो उसके लिए बहुत दुआएं करती हैं। और आप सब दोस्त हमें बताएं अब कि खान अब ज़िंदा बच सकेगा या नहीं, ये सब आप हमें कमेंट्स में बताएंगे। तब तक हमें इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़। हेलो गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। जैसा कि आप जानते हैं हम अपनी हर वीडियो में नए एपिसोड का रिव्यू देते हैं, तो इसी तरह हम आज के आपके लिए फिर एक नई वीडियो का रिव्यू लेकर हाजिर हुए हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप सब दोस्त हमारी वीडियो पर बिल्कुल नए हैं तो आपसे गुजारिश है आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में दिए गए बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें, ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। जी दोस्तों, तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ बिना टाइम ज़ाया किए। जी, जो आज की वीडियो है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग और मज़ेदार होने वाली है, क्योंकि इसमें बहुत बड़ा एक मोड़ आ चुका है, जिसमें आप सबको देखने को मिलेगा कि खान की बीवी मीरब को उठा लिया गया है और वो मलक के अड्डे पर पहुंच चुकी है। जी दोस्तों, तो वहां पर पहुंचने के बाद खान उसको ढूंढने के लिए निकल जाता है और मलक की ज़मीनों पर जा पहुंचता है। वहां पहुंचने के बाद उसका सामना मलक के नौकरों से होता है। तो वो उनसे बातचीत करता है और उनको बोलता है कि मेरी बीवी यहाँ पर आई है। तो वो उनको बोलते हैं आपकी बीवी यहाँ पर नहीं आई, लेकिन वो झूठ बोल रहे होते हैं। जैसे ही खान पीछे मुड़ता है तो पीछे से मीरब उसको आवाज़ देती है। ये आवाज़ सुनने के बाद वो बहुत ही गुस्सा में आ जाता है और फायरिंग शुरू कर देता है। फायरिंग के बाद वो मलक के नौकरों को पकड़ लेता है। जैसे ही नौकरों को पकड़ता है और उसको बीवी अपनी को बचाकर घर ले जाता है और सीधा उनकी हवेली में चला जाता है। मलक की हवेली के जाने के बाद मलक के बाप से पूछता है कि तुम्हारा बेटा कहाँ है और उसने रात को क्या किया। खान को देखने के बाद मलिक का बाप बहुत गुस्से में आता है और उसको बोलता है रात को तुम हमारी ज़मीनों पर बिना इजाज़त दिए चले गए और आज तुम हमारी हवेली में आ गए, ये सब अच्छा नहीं है, सब को रोको। लेकिन
خان اس کو بولتا ہے اب تم اپنے بیٹے کو بلاؤ اور پوچھو اس نے کیا کیا ہے۔ جیسے ہی وہ اپنے بیٹے کو بلاتا اور پوچھتا ہے کہ تم نے رات کو کیا کیا، لیکن وہ کچھ نہیں مانتا، تو خان ان کے نوکروں کو لے کر آتا ہے اور ان سے سب اگلوا دیتا ہے۔ جیسے ہی سب حقیقت اگلواتا ہے تو اس کا باپ بولتا ہے ملک کا کہ آپ ہمیں معاف کر دو، لیکن وہ بولتا ہے کہ موت کے بدلے موت، عزت کے بدلے عزت اور پیسہ کے بدلے پیسہ۔ یہ سب بولنے کے بعد ملک کا بیٹا غصے میں آتا ہے اور فائر کر دیتا ہے۔ جیسے ہی فائر کرتا ہے، فائر خان کو لگنے سے پہلے ہی اس کا نوکر بختو آگے آ جاتا ہے اور فائر بختو کو لگ جاتا ہے، لیکن سب یہی سمجھتے ہیں کہ فائر خان کو لگ گیا ہے، لیکن وہ اصل میں فائر بختو کو لگ جاتا ہے۔ وہ بختو کو اٹھا کر ہاسپٹل لے جاتا ہے اور وہاں پر اس کا علاج کرواتا ہے۔ بختو بچ جاتا ہے جان سے، لیکن ملک کا بیٹا جس نے فائر مارا تھا اس کو پولیس اٹھا کر لے جاتی ہے۔ اس کا باپ بہت ہی اس کو بولتا ہے کہ میرے بیٹے کو معاف کر دو، لیکن وہ خان اس کو معاف نہیں کرتا۔ وہ بہت ہی سفارشات لے کر آتا ہے اپنے بیٹے کو چھڑوانے کے لیے، لیکن وہ نہیں چھوڑ سکتا۔ تو دوسری طرف خان ایک لڑکی کی شادی کروا رہا ہوتا ہے اور میرب شادی روکنے کے لیے آ جاتی ہے۔ تو خان اس کو بولتا ہے تم نے شادی روکنے کے لیے نہیں آؤ گی، میں شادی کروا کے رہوں گا، لیکن وہ بولتی ہے میں شادی رکوا کے رہوں گی۔ تو دوستو، جیسے ہی خان پنچایت میں بیٹھ کر فیصلہ کرتا ہے کہ جو بھی رسومات ہیں وہ آج کے دن میں ہی سب پوری کی جائیں، تو اتنے میں میرب آ جاتی ہے لڑکی کو لے کر۔ وہ بولتی ہے یہ نکاح نہیں ہو سکتا۔ یہ سب سننے کے بعد خان بہت ہی غصہ میں آتا ہے اور اس کو لے کر گھر آنے لگتا ہے۔ جیسے ہی گھر کے لیے نکلتا ہے وہ بہت غصہ میں ہوتا ہے۔ راستے میں ان دونوں کی باتیں ہوتی ہیں، وہ دونوں بہت ہی غصے میں ہوتے ہیں۔ خان گاڑی کی سپیڈ بہت ہائی رکھتا ہے، بہت ہی زیادہ سپیڈ سے گاڑی چلا رہا ہوتا ہے، تو راستے میں اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے۔ ایکسیڈنٹ کے بعد میرب بچ جاتی ہے، لیکن خان جو ہے وہ بہت ہی نازک حالات میں پہنچ چکا ہے۔ تو اس کے گھر والے سب آ جاتے ہیں اور ڈاکٹرز کو بولتے ہیں کہ جیسے بھی ہو ہمارا خان زندہ بچنا چاہیے۔ تو ان سب کو کہتے ہیں اگر خان زندہ نہ بچا تو سب الزام میرب پر آ جائے گا۔ جیسے ہی میرب گھر آتی ہے، خان کی والدہ اس کی بہت ہی بےعزتی کرتی ہے اور اس کو بولتی ہے یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے، تم ہی ہر کام کے پیچھے ہوتی ہو۔ یہ سب سننے کے بعد وہ بہت ہی روتی ہے اور اصل میں وہ خان سے پیار بھی کرتی ہے، تو اس کے لیے بہت دعائیں کرتی ہیں۔ اور آپ سب دوست ہمیں بتائیں اب کہ خان اب زندہ بچ سکے گا یا نہیں، یہ سب آپ ہمیں کمنٹس میں بتائیں گے۔ تب تک ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔ ہیلو گائز، ویلکم بیک مائی یوٹیوب چینل۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں ہم اپنی ہر ویڈیو میں نئے ایپیسوڈ کا ریویو دیتے ہیں، تو اسی طرح ہم آج آپ کے لیے پھر ایک نئی ویڈیو کا ریویو لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے اگر آپ سب دوست ہماری ویڈیو پر بالکل نئے ہیں تو آپ سے گزارش ہے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئکن کے بٹن کو پریس کر لیں، تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جی دوستو، تو چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف بنا ٹائم ضائع کیے۔ جی، جو آج کی ویڈیو ہے وہ بہت ہی انٹرسٹنگ اور مزیدار ہونے والی ہے، کیونکہ اس میں بہت بڑا ایک موڑ آ چکا ہے، جس میں آپ سب کو دیکھنے کو ملے گا کہ خان کی بیوی میرب کو اٹھا لیا گیا ہے اور وہ ملک کے اڈے پر پہنچ چکی ہے۔ جی دوستو، تو وہاں پر پہنچنے کے بعد خان اس کو ڈھونڈنے کے لیے نکل جاتا ہے اور ملک کی زمینوں پر جا پہنچتا ہے۔ وہاں پہنچنے کے بعد اس کا سامنا ملک کے نوکروں سے ہوتا ہے، تو وہ ان سے بات چیت کرتا ہے اور ان کو بولتا ہے کہ میری بیوی یہاں پر آئی ہے، تو وہ ان کو بولتے ہیں آپ کی بیوی یہاں پر نہیں آئی، لیکن وہ جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں۔ جیسے ہی خان پیچھے مڑتا ہے تو پیچھے سے میرب اس کو آواز دیتی ہے۔ یہ آواز سننے کے بعد وہ بہت ہی غصہ میں آ جاتا ہے اور فائرنگ شروع کر دیتا ہے۔ فائرنگ کے بعد وہ ملک کے نوکروں کو پکڑ لیتا ہے۔ جیسے ہی نوکروں کو پکڑتا ہے اور اس کو بیوی اپنی کو بچا کر گھر لے جاتا ہے اور سیدھا ان کی حویلی میں چلا جاتا ہے۔ ملک کی حویلی کے جانے کے بعد ملک کے باپ سے پوچھتا ہے کہ تمہارا بیٹا کہاں ہے اور اس نے رات کو کیا کیا۔ خان کو دیکھنے کے بعد ملک کا باپ بہت غصے میں آتا ہے اور اس کو بولتا ہے رات کو تم ہماری زمینوں پر بنا اجازت دیے چلے گئے اور آج تم ہماری حویلی میں آ گئے، یہ سب اچھا نہیں ہے، سب کو روکو۔ لیکن خان اس کو بولتا ہے اب تم اپنے بیٹے کو بلاؤ اور پوچھو اس نے کیا کیا ہے۔ جیسے وہ اپنے بیٹے کو بلاتا اور پوچھتا ہے کہ تم نے رات کو کیا کیا، لیکن وہ کچھ نہیں مانتا، تو خان ان کے نوکروں کو لے کر آتا ہے اور ان سے سب اگلوا دیتا ہے۔ جیسے ہی سب حقیقت اگلواتا ہے تو اس کا باپ بولتا ہے ملک کا کہ آپ ہمیں معاف کر دو، لیکن وہ بولتا ہے کہ موت کے بدلے موت، عزت کے بدلے عزت اور پیسہ کے بدلے پیسہ۔ یہ سب بولنے کے بعد ملک کا بیٹا غصے میں آتا ہے اور فائر کر دیتا ہے۔ جیسے ہی فائر کرتا ہے، فائر خان کو لگنے سے پہلے ہی اس کا نوکر بختو آگے آ جاتا ہے اور فائر بختو کو لگ جاتا ہے، لیکن سب یہی سمجھتے ہیں کہ فائر خان کو لگ گیا ہے، لیکن وہ اصل میں فائر بختو کو لگ جاتا ہے۔ وہ بختو کو اٹھا کر ہاسپٹل لے جاتا ہے اور وہاں پر اس کا علاج کرواتا ہے۔ بختو بچ جاتا ہے جان سے، لیکن
मलिक का बेटा जिसने फायर मारा था उसको पुलिस उठा कर ले जाती है। उसका बाप बहुत ही उसको बोलता है कि मेरे बेटे को माफ़ कर दो, लेकिन वो खान उसको माफ़ नहीं करता। वो बहुत ही सिफारिशात लेकर आता है अपने बेटे को छुड़वाने के लिए, लेकिन वो नहीं छुड़ सकता। तो दूसरी तरफ खान एक लड़की की शादी करवा रहा होता है और मीरब शादी रोकने के लिए आ जाती है। तो खान उसको बोलता है तुम ये शादी रोकने के लिए नहीं आओगी, मैं शादी करवा के रहूँगा, लेकिन वो बोलती है मैं शादी रुकवा के रहूँगी। तो दोस्तों, जैसे ही खान पंचायत में बैठकर फैसला करता है कि जो भी रसूमात हैं वो आज के दिन में ही सब पूरी की जाएं, तो इतने में मीरब आ जाती है लड़की को लेकर। वो बोलती है ये निकाह नहीं हो सकता। ये सब सुनने के बाद खान बहुत ही गुस्सा में आता है और उसको लेकर घर आने लगता है। जैसे ही घर के लिए निकलता है वो बहुत गुस्सा में होता है। रास्ते में उन दोनों की बातें होती हैं। वो दोनों एक बहुत ही गुस्से में होते हैं। खान गाड़ी की स्पीड बहुत हाई रखता है, बहुत ही ज़्यादा स्पीड से गाड़ी चला रहा होता है। तो रास्ते में उसका एक्सीडेंट हो जाता है। एक्सीडेंट के बाद मीरब बच जाती है, लेकिन खान जो है वो बहुत ही नाजुक हालात में पहुंच चुका है। तो उसके घर वाले सब आ जाते हैं और डॉक्टर्स को बोलते हैं कि जैसे भी हो हमारा खान ज़िंदा बचना चाहिए। तो उन सब को कहते हैं अगर खान ज़िंदा ना बचा तो सब इल्ज़ाम मीरब पर आ जाएगा। जैसे ही मीरब घर आती है, खान की वालदा उसकी बहुत ही बेइज्जती करती है और उसको बोलती है ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है, तुम ही हर काम के पीछे होती हो। ये सब सुनने के बाद वो बहुत ही रोती है और असल में वो खान से प्यार भी करती है, तो उसके लिए बहुत दुआएं करती हैं। और आप सब दोस्त हमें बताएं अब कि खान अब ज़िंदा बच सकेगा या नहीं, ये सब आप हमें कमेंट्स में बताएंगे। तब तक हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़। हेलो गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। जैसा कि आप जानते हैं हम अपनी हर वीडियो में नए एपिसोड का रिव्यू देते हैं, तो इसी तरह हम आज आपके लिए फिर एक नई वीडियो का रिव्यू लेकर हाजिर हुए हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप सब दोस्त हमारी वीडियो पर बिल्कुल नए हैं तो आपसे गुजारिश है आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में दिए गए बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें, ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। जी दोस्तों, तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ बिना टाइम ज़ाया किए। जी, जो आज की वीडियो है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग और मज़ेदार होने वाली है, क्योंकि इसमें बहुत बड़ा एक मोड़ आ चुका है, जिसमें आपको देखने को मिलेगा कि खान की बीवी मीरब को उठा लिया गया है और वो मलक के अड्डे पर पहुंच चुकी है। जी दोस्तों, तो वहां पर पहुंचने के बाद खान उसको ढूंढने के लिए निकल जाता है और मलक की ज़मीनों पर जा पहुंचता है। तो वहां पहुंचने के बाद उसका सामना मलक के नौकरों से होता है। तो वो उनसे बातचीत करता है और उनको बोलता है कि मेरी बीवी यहाँ पर आई है। तो वो उनको बोलते हैं आपकी बीवी यहाँ पर नहीं आई, लेकिन वो झूठ बोल रहे होते हैं। जैसे ही खान पीछे मुड़ता है तो पीछे से मीरब उसको आवाज़ देती है। ये आवाज़ सुनने के बाद वो बहुत ही गुस्सा में आ जाता है और फायरिंग शुरू कर देता है। फायरिंग के बाद वो मलक के नौकरों को पकड़ लेता है। जैसे ही नौकरों को पकड़ता है और उसको बीवी अपनी को बचाकर घर ले जाता है और सीधा उनकी हवेली में चला जाता है। मलक की हवेली के जाने के बाद मलक के बाप से पूछता है कि तुम्हारा बेटा कहाँ है और उसने रात को क्या किया। खान को देखने के बाद मलिक का बाप बहुत गुस्से में आता है और उसको बोलता है रात को तुम हमारी ज़मीनों पर बिना इजाज़त दिए चले गए और आज तुम हमारी हवेली में आ गए, ये सब अच्छा नहीं है, इस सब को रोको। लेकिन खान उसको बोलता है अब तुम अपने बेटे को बुलाओ और पूछो उसने किया क्या है। जैसे वो अपने बेटे को बुलाता और पूछता है कि तुमने रात को क्या किया, लेकिन वो कुछ नहीं मानता। तो खान उनके नौकरों को लेकर आता है और उनसे सब उगलवा देता है। जैसे ही सब हकीकत उगलवाता है तो उसका बाप बोलता है मलक का कि आप हमें माफ़ कर दो, लेकिन वो बोलता है कि मौत के बदले मौत, इज़्ज़त के बदले इज़्ज़त और पैसा के बदले पैसा। ये सब बोलने के बाद मलक का बेटा गुस्से में आता है और फायर कर देता है। जैसे ही फायर करता है, फायर खान को लगने से पहले ही उसका नौकर बख्तू आगे आ जाता है और फायर बख्तू को लग जाता है। लेकिन सब यही समझते हैं कि फायर खान को लग गया है, लेकिन वो असल में फायर बख्तू को लग जाता है। वो बख्तू को उठाकर हॉस्पिटल ले जाता है और वहाँ पर उसका इलाज करवाता है। बख्तू बच जाता है जान से, लेकिन मलिक का बेटा जिसने फायर मारा था उसको पुलिस उठा कर ले जाती है। उसका बाप बहुत ही उसको बोलता है कि मेरे बेटे को माफ़ कर दो, लेकिन वो खान उसको माफ़ नहीं करता। वो बहुत ही सिफारिशात लेकर आता है अपने बेटे को छुड़वाने के लिए, लेकिन वो नहीं छुड़ सकता। तो दूसरी तरफ खान एक लड़की की शादी करवा रहा होता है और मीरब शादी रोकने के लिए आ जाती है। तो खान उसको बोलता है तुम ये शादी रोकने के लिए नहीं आओगी, मैं शादी करवा के रहूँगा, लेकिन वो बोलती है मैं शादी रुकवा के रहूँगी। तो दोस्तों, जैसे ही खान पंचायत में बैठकर फैसला करता है कि जो भी रसूमात हैं वो आज के दिन में ही सब पूरी की जाएं, तो इतने में मीरब आ जाती है लड़की को लेकर। वो बोलती है ये निकाह नहीं हो सकता। ये सब सुनने के बाद खान बहुत ही गुस्सा में आता है और उसको लेकर घर आने लगता है। जैसे ही घर के लिए निकलता है वो बहुत गुस्सा में होता है।
راستے میں ان دونوں کی باتیں ہوتی ہیں، وہ دونوں ایک بہت ہی غصے میں ہوتے ہیں۔ خان گاڑی کی سپیڈ بہت ہائی رکھتا ہے، بہت ہی زیادہ سپیڈ سے گاڑی چلا رہا ہوتا ہے، تو راستے میں اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے۔ ایکسیڈنٹ کے بعد میرب بچ جاتی ہے، لیکن خان جو ہے وہ بہت ہی نازک حالات میں پہنچ چکا ہے، تو اس کے گھر والے سب آ جاتے ہیں اور ڈاکٹرز کو بولتے ہیں کہ جیسے بھی ہو ہمارا خان زندہ بچنا چاہیے۔ تو ان سب کو کہتے ہیں اگر خان زندہ نہ بچا تو سب الزام میرب پر آ جائے گا۔ جیسے ہی میرب گھر آتی ہے، خان کی والدہ اس کی بہت ہی بےعزتی کرتی ہے اور اس کو بولتی ہے یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے، تم ہی ہر کام کے پیچھے ہوتی ہو۔ یہ سب سننے کے بعد وہ بہت ہی روتی ہے، اور اصل میں وہ خان سے پیار بھی کرتی ہے، تو اس کے لیے بہت دعائیں کرتی ہیں۔ اور آپ سب دوست ہمیں بتائیں اب کہ خان اب زندہ بچ سکے گا یا نہیں، یہ سب آپ ہمیں کمنٹس میں بتائیں گے۔ تب تک ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔ ہیلو گائز، ویلکم بیک مائی یوٹیوب چینل۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں ہم اپنی ہر ویڈیو میں نئے ایپیسوڈ کا ریویو دیتے ہیں، تو اسی طرح ہم آج آپ کے لیے پھر ایک نئی ویڈیو کا ریویو لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے اگر آپ سب دوست ہماری ویڈیو پر بالکل نئے ہیں تو آپ سے گزارش ہے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر لیں، تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جی دوستو، تو چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف بنا ٹائم ضائع کیے۔ جی جو آج کی ویڈیو ہے وہ بہت ہی انٹرسٹنگ اور مزیدار ہونے والی ہے، کیونکہ اس میں بہت بڑا ایک موڑ آ چکا ہے، جس میں آپ سب کو دیکھنے کو ملے گا کہ خان کی بیوی میرب کو اٹھا لیا گیا ہے اور وہ ملک کے اڈے پر پہنچ چکی ہے۔ جی دوستو، تو وہاں پر پہنچنے کے بعد خان اس کو ڈھونڈنے کے لیے نکل جاتا ہے اور ملک کی زمینوں پر جا پہنچتا ہے۔ وہاں پہنچنے کے بعد اس کا سامنا ملک کے نوکروں سے ہوتا ہے، تو وہ ان سے بات چیت کرتا ہے اور ان کو بولتا ہے کہ میری بیوی یہاں پر آئی ہے، تو وہ ان کو بولتے ہیں آپ کی بیوی یہاں پر نہیں آئی، لیکن وہ جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں۔ جیسے ہی خان پیچھے مڑتا ہے تو پیچھے سے میرب اس کو آواز دیتی ہے۔ یہ آواز سننے کے بعد وہ بہت ہی غصہ میں آ جاتا ہے اور فائرنگ شروع کر دیتا ہے۔ فائرنگ کے بعد وہ ملک کے نوکروں کو پکڑ لیتا ہے۔ جیسے ہی نوکروں کو پکڑتا ہے اور اس کو بیوی اپنی کو بچا کر گھر لے جاتا ہے اور سیدھا ان کی حویلی میں چلا جاتا ہے۔ ملک کی حویلی کے جانے کے بعد ملک کے باپ سے پوچھتا ہے کہ تمہارا بیٹا کہاں ہے اور اس نے رات کو کیا کیا۔ خان کو دیکھنے کے بعد ملک کا باپ بہت غصے میں آتا ہے اور اس کو بولتا ہے رات کو تم ہماری زمینوں پر بنا اجازت دیے چلے گئے اور آج تم ہماری حویلی میں آ گئے، یہ سب اچھا نہیں ہے، سب کو روکو۔ لیکن خان اس کو بولتا ہے اب تم اپنے بیٹے کو بلاؤ اور پوچھو اس نے کیا کیا ہے۔ جیسے وہ اپنے بیٹے کو بلاتا اور پوچھتا ہے کہ تم نے رات کو کیا کیا، لیکن وہ کچھ نہیں مانتا، تو خان ان کے نوکروں کو لے کر آتا ہے اور ان سے سب اگلوا دیتا ہے۔ جیسے ہی سب حقیقت اگلواتا ہے تو اس کا باپ بولتا ہے ملک کا کہ آپ ہمیں معاف کر دو، لیکن وہ بولتا ہے کہ موت کے بدلے موت، عزت کے بدلے عزت اور پیسہ کے بدلے پیسہ۔ یہ سب بولنے کے بعد ملک کا بیٹا غصے میں آتا ہے اور فائر کر دیتا ہے۔ جیسے ہی فائر کرتا ہے، فائر خان کو لگنے سے پہلے ہی اس کا نوکر بختو آگے آ جاتا ہے اور فائر بختو کو لگ جاتا ہے۔ لیکن سب یہی سمجھتے ہیں کہ فائر خان کو لگ گیا ہے، لیکن وہ اصل میں فائر بختو کو لگ جاتا ہے۔ وہ بختو کو اٹھا کر ہاسپٹل لے جاتا ہے اور وہاں پر اس کا علاج کرواتا ہے۔ بختو بچ جاتا ہے جان سے، لیکن ملک کا بیٹا جس نے فائر مارا تھا اس کو پولیس اٹھا کر لے جاتی ہے۔ اس کا باپ بہت ہی اس کو بولتا ہے کہ میرے بیٹے کو معاف کر دو، لیکن وہ خان اس کو معاف نہیں کرتا۔ وہ بہت ہی سفارشات لے کر آتا ہے اپنے بیٹے کو چھڑوانے کے لیے، لیکن وہ نہیں چھوڑ سکتا۔ تو دوسری طرف خان ایک لڑکی کی شادی کروا رہا ہوتا ہے اور میرب شادی روکنے کے لیے آ جاتی ہے۔ تو خان اس کو بولتا ہے تم نے شادی روکنے کے لیے نہیں آؤ گی، میں شادی کروا کے رہوں گا، لیکن وہ بولتی ہے میں شادی رکوا کے رہوں گی۔ تو دوستو، جیسے ہی خان پنچایت میں بیٹھ کر فیصلہ کرتا ہے کہ جو بھی رسومات ہیں وہ آج کے دن میں ہی سب پوری کی جائیں، تو اتنے میں میرب آ جاتی ہے لڑکی کو لے کر۔ وہ بولتی ہے یہ نکاح نہیں ہو سکتا۔ یہ سب سننے کے بعد خان بہت ہی غصہ میں آتا ہے اور اس کو لے کر گھر آنے لگتا ہے۔ جیسے ہی گھر کے لیے نکلتا ہے وہ بہت غصہ میں ہوتا ہے۔ راستے میں ان دونوں کی باتیں ہوتی ہیں، وہ دونوں ایک بہت ہی غصے میں ہوتے ہیں۔ خان گاڑی کی سپیڈ بہت ہائی رکھتا ہے، بہت ہی زیادہ سپیڈ سے گاڑی چلا رہا ہوتا ہے، تو راستے میں اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے۔ ایکسیڈنٹ کے بعد میرب بچ جاتی ہے، لیکن خان جو ہے وہ بہت ہی نازک حالات میں پہنچ چکا ہے، تو اس کے گھر والے سب آ جاتے ہیں اور ڈاکٹرز کو بولتے ہیں کہ جیسے بھی ہو ہمارا خان زندہ بچنا چاہیے۔ تو ان سب کو کہتے ہیں اگر خان زندہ نہ بچا تو سب الزام میرب پر آ جائے گا۔ جیسے ہی میرب گھر آتی ہے، خان کی والدہ اس کی بہت ہی بےعزتی کرتی ہے اور اس کو بولتی ہے یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے، تم ہی ہر کام کے پیچھے ہوتی ہو۔ یہ سب سننے کے بعد وہ بہت ہی روتی ہے، اور اصل میں وہ خان سے پیار بھی کرتی ہے، تو اس کے لیے بہت دعائیں کرتی ہیں۔ اور آپ سب دوست ہمیں بتائیں اب کہ خان اب زندہ بچ سکے گا یا نہیں، یہ سب آپ ہمیں کمنٹس میں بتائیں گے۔
तब तक हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़। हेलो गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। जैसा कि आप जानते हैं, हम अपनी हर वीडियो में नए एपिसोड का रिव्यू देते हैं। तो इसी तरह हम आज आपके लिए फिर एक नई वीडियो का रिव्यू लेकर हाजिर हुए हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप सब दोस्त हमारी वीडियो पर बिल्कुल नए हैं तो आपसे गुजारिश है आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में दिए गए बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। जी दोस्तों, तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ बिना टाइम ज़ाया किए। जी, जो आज की वीडियो है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग और मज़ेदार होने वाली है, क्योंकि इसमें बहुत बड़ा एक मोड़ आ चुका है जिसमें आप सबको देखने को मिलेगा कि खान की बीवी मीरब को उठा लिया गया है और वो मलक के अड्डे पर पहुंच चुकी है। जी दोस्तों, तो वहां पर पहुंचने के बाद खान उसको ढूंढने के लिए निकल जाता है और मलक की ज़मीनों पर जा पहुंचता है। तो वहां पहुंचने के बाद उसका सामना मलक के नौकरों से होता है। तो वो उनसे बातचीत करता है और उनको बोलता है कि मेरी बीवी यहाँ पर आई है। तो वो उनको बोलते हैं आपकी बीवी यहाँ पर नहीं आई, लेकिन वो झूठ बोल रहे होते हैं। जैसे ही खान पीछे मुड़ता है तो पीछे से मीरब उसको आवाज़ देती है। ये आवाज़ सुनने के बाद वो बहुत ही गुस्सा में आ जाता है और फायरिंग शुरू कर देता है। फायरिंग के बाद वो मलक के नौकरों को पकड़ लेता है। जैसे ही नौकरों को पकड़ता है और उसको बीवी अपनी को बचाकर घर ले जाता है और सीधा उनकी हवेली में चला जाता है। मलक की हवेली के जाने के बाद मलक के बाप से पूछता है कि तुम्हारा बेटा कहाँ है और उसने रात को क्या किया। खान को देखने के बाद मलिक का बाप बहुत गुस्से में आता है और उसको बोलता है रात को तुम हमारी ज़मीनों पर बिना इजाज़त दिए चले गए और आज तुम हमारी हवेली में आ गए, ये सब अच्छा नहीं है, इस सब को रोको। लेकिन खान उसको बोलता है अब तुम अपने बेटे को बुलाओ और पूछो उसने किया क्या है। जैसे वो अपने बेटे को बुला और पूछता है कि तुमने रात को क्या किया, लेकिन वो कुछ नहीं मानता। तो खान उनके नौकरों को लेकर आता है और उनसे सब उगलवा देता है। जैसे ही सब हकीकत उगलवाता है तो उसका बाप बोलता है मलक का कि आप हमें माफ़ कर दो, लेकिन वो बोलता है कि मौत के बदले मौत, इज़्ज़त के बदले इज़्ज़त और पैसा के बदले पैसा। ये सब बोलने के बाद मलक का बेटा गुस्से में आता है और फायर कर देता है। जैसे ही फायर करता है, फायर खान को लगने से पहले ही उसका नौकर बख्तू आगे आ जाता है और फायर बख्तू को लग जाता है। लेकिन सब यही समझते हैं कि फायर खान को लग गया है, लेकिन वो असल में फायर बख्तू को लग जाता है। वो बख्तू को उठाकर हॉस्पिटल ले जाता है और वहाँ पर उसका इलाज करवाता है। बख्तू बच जाता है जान से, लेकिन मलिक का बेटा जिसने फायर मारा था उसको पुलिस उठाकर ले जाती है। उसका बाप बहुत ही उसको बोलता है कि मेरे बेटे को माफ़ कर दो, लेकिन वो खान उसको माफ़ नहीं करता। वो बहुत ही सिफारिशात लेकर आता है अपने बेटे को छुड़वाने के लिए, लेकिन वो नहीं छुड़ सकता। तो दूसरी तरफ खान एक लड़की की शादी करवा रहा होता है और मीरब शादी रोकने के लिए आ जाती है। तो खान उसको बोलता है तुम मेरी शादी रोकने के लिए नहीं आओगी, मैं शादी करवा के रहूँगा, लेकिन वो बोलती है मैं शादी रुकवा के रहूँगी। तो दोस्तों, जैसे ही खान पंचायत में बैठकर फैसला करता है कि जो भी रसूमात हैं वो आज के दिन में ही सब पूरी की जाएं, तो इतने में मीरब आ जाती है लड़की को लेकर। वो बोलती है ये निकाह नहीं हो सकता। ये सब सुनने के बाद खान बहुत ही गुस्सा में आता है और उसको लेकर घर आने लगता है। जैसे ही घर के लिए निकलता है वो बहुत गुस्सा में होता है। रास्ते में उन दोनों की बातें होती हैं, वो दोनों एक बहुत ही गुस्से में होते हैं। खान गाड़ी की स्पीड बहुत हाई रखता है, बहुत ही ज़्यादा स्पीड से गाड़ी चला रहा होता है। तो रास्ते में उसका एक्सीडेंट हो जाता है। एक्सीडेंट के बाद मीरब बच जाती है, लेकिन खान जो है वो बहुत ही नाजुक हालात में पहुंच चुका है। तो उसके घर वाले सब आ जाते हैं और डॉक्टर्स को बोलते हैं कि जैसे भी हो हमारा खान ज़िंदा बचना चाहिए। तो उन सब को कहते हैं अगर खान ज़िंदा ना बचा तो सब इल्ज़ाम मीरब पर आ जाएगा। जैसे ही मीरब घर आती है, खान की वालदा उसकी बहुत ही बेइज्जती करती है और उसको बोलती है ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है, तुम ही हर काम के पीछे होती हो। ये सब सुनने के बाद वो बहुत ही रोती है और असल में वो खान से प्यार भी करती है, तो उसके लिए बहुत दुआएं करती हैं। और आप सब दोस्त हमें बताएं अब कि खान अब ज़िंदा बच सकेगा या नहीं, ये सब आप हमें कमेंट्स में बताएंगे। तब तक हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़। हेलो गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। जैसा कि आप जानते हैं, हम अपनी हर वीडियो में नए एपिसोड का रिव्यू देते हैं। तो इसी तरह हम आज आपके लिए फिर एक नई वीडियो का रिव्यू लेकर हाजिर हुए हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप सब दोस्त हमारी वीडियो पर बिल्कुल नए हैं तो आपसे गुजारिश है आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में दिए गए बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। जी दोस्तों, तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ बिना टाइम ज़ाया किए। जी, जो आज की वीडियो है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग और मज़ेदार होने वाली है, क्योंकि इसमें बहुत बड़ा एक मोड़ आ चुका है जिसमें आप सबको देखने को मिलेगा कि खान की बीवी मीरब को उठा लिया गया है और वो मलक के अड्डे पर पहुंच चुकी है। जी दोस्तों, तो वहाँ
پر پہنچنے کے بعد خان اس کو ڈھونڈنے کے لیے نکل جاتا ہے اور ملک کی زمینوں پر جا پہنچتا ہے۔ تو وہاں پہنچنے کے بعد اس کا سامنا ملک کے نوکروں سے ہوتا ہے، تو وہ ان سے بات چیت کرتا ہے اور ان کو بولتا ہے کہ میری بیوی یہاں پر آئی ہے۔ تو وہ ان کو بولتے ہیں آپ کی بیوی یہاں پر نہیں آئی، لیکن وہ جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں۔ جیسے ہی خان پیچھے مڑتا ہے تو پیچھے سے میرب اس کو آواز دیتی ہے۔ یہ آواز سننے کے بعد وہ بہت ہی غصہ میں آ جاتا ہے اور فائرنگ شروع کر دیتا ہے۔ فائرنگ کے بعد وہ ملک کے نوکروں کو پکڑ لیتا ہے۔ جیسے ہی نوکروں کو پکڑتا ہے اور اس کو بیوی اپنی کو بچا کر گھر لے جاتا ہے اور سیدھا ان کی حویلی میں چلا جاتا ہے۔ ملک کی حویلی کے جانے کے بعد ملک کے باپ سے پوچھتا ہے کہ تمہارا بیٹا کہاں ہے اور اس نے رات کو کیا کیا۔ خان کو دیکھنے کے بعد ملک کا باپ بہت غصے میں آتا ہے اور اس کو بولتا ہے رات کو تم ہماری زمینوں پر بنا اجازت دیے چلے گئے اور آج تم ہماری حویلی میں آ گئے، یہ سب اچھا نہیں ہے، سب کو روکو۔ لیکن خان اس کو بولتا ہے اب تم اپنے بیٹے کو بلاؤ اور پوچھو اس نے کیا کیا ہے۔ جیسے وہ اپنے بیٹے کو بلاتا اور پوچھتا ہے کہ تم نے رات کو کیا کیا، لیکن وہ کچھ نہیں مانتا۔ تو خان ان کے نوکروں کو لے کر آتا ہے اور ان سے سب اگلوا دیتا ہے۔ جیسے ہی سب حقیقت اگلواتا ہے تو اس کا باپ بولتا ہے ملک کا کہ آپ ہمیں معاف کر دو، لیکن وہ بولتا ہے کہ موت کے بدلے موت، عزت کے بدلے عزت اور پیسہ کے بدلے پیسہ۔ یہ سب بولنے کے بعد ملک کا بیٹا غصے میں آتا ہے اور فائر کر دیتا ہے۔ جیسے ہی فائر کرتا ہے، فائر خان کو لگنے سے پہلے ہی اس کا نوکر بختو آگے آ جاتا ہے اور فائر بختو کو لگ جاتا ہے۔ لیکن سب یہی سمجھتے ہیں کہ فائر خان کو لگ گیا ہے، لیکن وہ اصل میں فائر بختو کو لگ جاتا ہے۔ وہ بختو کو اٹھا کر ہاسپٹل لے جاتا ہے اور وہاں پر اس کا علاج کرواتا ہے۔ بختو بچ جاتا ہے جان سے، لیکن ملک کا بیٹا جس نے فائر مارا تھا اس کو پولیس اٹھا کر لے جاتی ہے۔ اس کا باپ بہت ہی اس کو بولتا ہے کہ میرے بیٹے کو معاف کر دو، لیکن وہ خان اس کو معاف نہیں کرتا اور وہ بہت ہی سفارشات لے کر آتا ہے اپنے بیٹے کو چھڑوانے کے لیے، لیکن وہ نہیں چھوڑ سکتا۔ تو دوسری طرف خان ایک لڑکی کی شادی کروا رہا ہوتا ہے اور میرب شادی روکنے کے لیے آ جاتی ہے۔ تو خان اس کو بولتا ہے تم نے شادی روکنے کے لیے نہیں آؤ گی، میں شادی کروا کے رہوں گا، لیکن وہ بولتی ہے میں شادی رکوا کے رہوں گی۔ تو دوستو، جیسے ہی خان پنچایت میں بیٹھ کر فیصلہ کرتا ہے کہ جو بھی رسومات ہیں وہ آج کے دن میں ہی سب پوری کی جائیں، تو اتنے میں میرب آ جاتی ہے لڑکی کو لے کر۔ وہ بولتی ہے یہ نکاح نہیں ہو سکتا۔ یہ سب سننے کے بعد خان بہت ہی غصہ میں آتا ہے اور اس کو لے کر گھر آنے لگتا ہے۔ جیسے ہی گھر کے لیے نکلتا ہے وہ بہت غصہ میں ہوتا ہے۔ راستے میں ان دونوں کی باتیں ہوتی ہیں، وہ دونوں بہت ہی غصے میں ہوتے ہیں۔ خان گاڑی کی سپیڈ بہت ہائی رکھتا ہے، بہت ہی زیادہ سپیڈ سے گاڑی چلا رہا ہوتا ہے، تو راستے میں اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے۔ ایکسیڈنٹ کے بعد میرب بچ جاتی ہے، لیکن خان جو ہے وہ بہت ہی نازک حالات میں پہنچ چکا ہے۔ تو اس کے گھر والے سب آ جاتے ہیں اور ڈاکٹرز کو بولتے ہیں کہ جیسے بھی ہو ہمارا خان زندہ بچنا چاہیے۔ تو ان سب کو کہتے ہیں اگر خان زندہ نہ بچا تو سب الزام میرب پر آ جائے گا۔ جیسے ہی میرب گھر آتی ہے، خان کی والدہ اس کی بہت ہی بے عزتی کرتی ہے اور اس کو بولتی ہے یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے، تم ہی ہر کام کے پیچھے ہوتی ہو۔ یہ سب سننے کے بعد وہ بہت ہی روتی ہے اور اصل میں وہ خان سے پیار بھی کرتی ہے، تو اس کے لیے بہت دعائیں کرتی ہیں۔ اور آپ سب دوست ہمیں بتائیں اب کہ خان اب زندہ بچ سکے گا یا نہیں، یہ سب آپ ہمیں کمنٹس میں بتائیں گے۔ تب تک ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔ ہیلو گائز، ویلکم بیک مائی یوٹیوب چینل۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں ہم اپنی ہر ویڈیو میں نئے ایپیسوڈ کا ریویو دیتے ہیں، تو اسی طرح ہم آج آپ کے لیے پھر ایک نئی ویڈیو کا ریویو لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے اگر آپ سب دوست ہماری ویڈیو پر بالکل نئے ہیں تو آپ سے گزارش ہے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر لیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جی دوستو، تو چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف بنا ٹائم ضائع کیے۔ جی جو آج کی ویڈیو ہے وہ بہت ہی انٹرسٹنگ اور مزیدار ہونے والی ہے، کیونکہ اس میں بہت بڑا ایک موڑ آ چکا ہے جس میں آپ سب کو دیکھنے کو ملے گا کہ خان کی بیوی میرب کو اٹھا لیا گیا ہے اور وہ ملک کے اڈے پر پہنچ چکی ہے۔ جی دوستو، تو وہاں پر پہنچنے کے بعد خان اس کو ڈھونڈنے کے لیے نکل جاتا ہے اور ملک کی زمینوں پر جا پہنچتا ہے۔ تو وہاں پہنچنے کے بعد اس کا سامنا ملک کے نوکروں سے ہوتا ہے، تو وہ ان سے بات چیت کرتا ہے اور ان کو بولتا ہے کہ میری بیوی یہاں پر آئی ہے۔ تو وہ ان کو بولتے ہیں آپ کی بیوی یہاں پر نہیں آئی، لیکن وہ جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں۔ جیسے ہی خان پیچھے مڑتا ہے تو پیچھے سے میرب اس کو آواز دیتی ہے۔ یہ آواز سننے کے بعد وہ بہت ہی غصہ میں آ جاتا ہے اور فائرنگ شروع کر دیتا ہے۔ فائرنگ کے بعد وہ ملک کے نوکروں کو پکڑ لیتا ہے۔ جیسے ہی نوکروں کو پکڑتا ہے اور اس کو بیوی اپنی کو بچا کر گھر لے جاتا ہے اور سیدھا ان کی حویلی میں چلا جاتا ہے۔ ملک کی حویلی کے جانے کے بعد ملک کے باپ سے پوچھتا ہے کہ تمہارا بیٹا کہاں ہے اور اس نے رات کو کیا کیا۔ خان کو دیکھنے کے بعد ملک کا باپ بہت غصے میں آتا ہے اور اس کو بولتا ہے رات کو تم ہماری زمینوں پر بنا اجازت دیے چلے گئے اور آج تم ہماری حویلی میں آ گئے، یہ سب اچھا نہیں ہے،
سب کو روکو، لیکن خان اس کو بولتا ہے اب تم اپنے بیٹے کو بلاؤ اور پوچھو اس نے کیا کیا ہے۔ جیسے وہ اپنے بیٹے کو بلاتا اور پوچھتا ہے کہ تم نے رات کو کیا کیا، لیکن وہ کچھ نہیں مانتا، تو خان ان کے نوکروں کو لے کر آتا ہے اور ان سے سب اگلوا دیتا ہے۔ جیسے ہی سب حقیقت اگلواتا ہے تو اس کا باپ بولتا ہے ملک کا کہ آپ ہمیں معاف کر دو، لیکن وہ بولتا ہے کہ موت کے بدلے موت، عزت کے بدلے عزت اور پیسہ کے بدلے پیسہ۔ یہ سب بولنے کے بعد ملک کا بیٹا غصے میں آتا ہے اور فائر کر دیتا ہے۔ جیسے ہی فائر کرتا ہے، فائر خان کو لگنے سے پہلے ہی اس کا نوکر بختو آگے آ جاتا ہے اور فائر بختو کو لگ جاتا ہے، لیکن سب یہی سمجھتے ہیں کہ فائر خان کو لگ گیا ہے، لیکن وہ اصل میں فائر بختو کو لگ جاتا ہے۔ وہ بختو کو اٹھا کر ہاسپٹل لے جاتا ہے اور وہاں پر اس کا علاج کرواتا ہے۔ بختو بچ جاتا ہے جان سے، لیکن ملک کا بیٹا جس نے فائر مارا تھا اس کو پولیس اٹھا کر لے جاتی ہے۔ اس کا باپ بہت ہی اس کو بولتا ہے کہ میرے بیٹے کو معاف کر دو، لیکن وہ خان اس کو معاف نہیں کرتا اور وہ بہت ہی سفارشات لے کر آتا ہے اپنے بیٹے کو چھڑوانے کے لیے، لیکن وہ نہیں چھوڑ سکتا۔ تو دوسری طرف خان ایک لڑکی کی شادی کروا رہا ہوتا ہے اور میرب شادی روکنے کے لیے آ جاتی ہے۔ تو خان اس کو بولتا ہے تم نے شادی روکنے کے لیے نہیں آؤ گی، میں شادی کروا کے رہوں گا، لیکن وہ بولتی ہے میں شادی رکوا کے رہوں گی۔ تو دوستو، جیسے ہی خان پنچایت میں بیٹھ کر فیصلہ کرتا ہے کہ جو بھی رسومات ہیں وہ آج کے دن میں ہی سب پوری کی جائیں، تو اتنے میں میرب آ جاتی ہے لڑکی کو لے کر۔ وہ بولتی ہے یہ نکاح نہیں ہو سکتا۔ یہ سب سننے کے بعد خان بہت ہی غصہ میں آتا ہے اور اس کو لے کر گھر آنے لگتا ہے۔ جیسے ہی گھر کے لیے نکلتا ہے وہ بہت غصہ میں ہوتا ہے۔ راستے میں ان دونوں کی باتیں ہوتی ہیں، وہ دونوں بہت ہی غصے میں ہوتے ہیں۔ خان گاڑی کی سپیڈ بہت ہائی رکھتا ہے، بہت ہی زیادہ سپیڈ سے گاڑی چلا رہا ہوتا ہے، تو راستے میں اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے۔ ایکسیڈنٹ کے بعد میرب بچ جاتی ہے، لیکن خان جو ہے وہ بہت ہی نازک حالات میں پہنچ چکا ہے۔ تو اس کے گھر والے سب آ جاتے ہیں اور ڈاکٹرز کو بولتے ہیں کہ جیسے بھی ہو ہمارا خان زندہ بچنا چاہیے۔ تو ان سب کو کہتے ہیں اگر خان زندہ نہ بچا تو سب الزام میرب پر آ جائے گا۔ جیسے ہی میرب گھر آتی ہے، خان کی والدہ اس کی بہت ہی بےعزتی کرتی ہے اور اس کو بولتی ہے یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے، تم ہی ہر کام کے پیچھے ہوتی ہو۔ یہ سب سننے کے بعد وہ بہت ہی روتی ہے اور اصل میں وہ خان سے پیار بھی کرتی ہے، تو اس کے لیے بہت دعائیں کرتی ہیں۔ اور آپ سب دوست ہمیں بتائیں اب کہ خان اب زندہ بچ سکے گا یا نہیں، یہ سب آپ ہمیں کمنٹس میں بتائیں گے۔ تب تک ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔ ہیلو گائز، ویلکم بیک مائی یوٹیوب چینل۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں ہم اپنی ہر ویڈیو میں نئے ایپیسوڈ کا ریویو دیتے ہیں، تو اسی طرح ہم آج آپ کے لیے پھر ایک نئی ویڈیو کا ریویو لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے اگر آپ سب دوست ہماری ویڈیو پر بالکل نئے ہیں تو آپ سے گزارش ہے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر لیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جی دوستو، تو چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف بنا ٹائم ضائع کیے۔ جی جو آج کی ویڈیو ہے وہ بہت ہی انٹرسٹنگ اور مزیدار ہونے والی ہے، کیونکہ اس میں بہت بڑا ایک موڑ آ چکا ہے جس میں آپ سب کو دیکھنے کو ملے گا کہ خان کی بیوی میرب کو اٹھا لیا گیا ہے اور وہ ملک کے اڈے پر پہنچ چکی ہے۔ جی دوستو، تو وہاں پر پہنچنے کے بعد خان اس کو ڈھونڈنے کے لیے نکل جاتا ہے اور ملک کی زمینوں پر جا پہنچتا ہے۔ تو وہاں پہنچنے کے بعد اس کا سامنا ملک کے نوکروں سے ہوتا ہے، تو وہ ان سے بات چیت کرتا ہے اور ان کو بولتا ہے کہ میری بیوی یہاں پر آئی ہے، تو وہ ان کو بولتے ہیں آپ کی بیوی یہاں پر نہیں آئی، لیکن وہ جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں۔ جیسے ہی خان پیچھے مڑتا ہے تو پیچھے سے میرب اس کو آواز دیتی ہے۔ یہ آواز سننے کے بعد وہ بہت ہی غصہ میں آ جاتا ہے اور فائرنگ شروع کر دیتا ہے۔ فائرنگ کے بعد وہ ملک کے نوکروں کو پکڑ لیتا ہے۔ جیسے ہی نوکروں کو پکڑتا ہے اور اس کو بیوی اپنی کو بچا کر گھر لے جاتا ہے اور سیدھا ان کی حویلی میں چلا جاتا ہے۔ ملک کی حویلی کے جانے کے بعد ملک کے باپ سے پوچھتا ہے کہ تمہارا بیٹا کہاں ہے اور اس نے رات کو کیا کیا۔ خان کو دیکھنے کے بعد ملک کا باپ بہت غصے میں آتا ہے اور اس کو بولتا ہے رات کو تم ہماری زمینوں پر بنا اجازت دیے چلے گئے اور آج تم ہماری حویلی میں آ گئے، یہ سب اچھا نہیں ہے، سب کو روکو۔ لیکن خان اس کو بولتا ہے اب تم اپنے بیٹے کو بلاؤ اور پوچھو اس نے کیا کیا ہے۔ جیسے وہ اپنے بیٹے کو بلاتا اور پوچھتا ہے کہ تم نے رات کو کیا کیا، لیکن وہ کچھ نہیں مانتا، تو خان ان کے نوکروں کو لے کر آتا ہے اور ان سے سب اگلوا دیتا ہے۔ جیسے ہی سب حقیقت اگلواتا ہے تو اس کا باپ بولتا ہے ملک کا کہ آپ ہمیں معاف کر دو، لیکن وہ بولتا ہے کہ موت کے بدلے موت، عزت کے بدلے عزت اور پیسہ کے بدلے پیسہ۔ یہ سب بولنے کے بعد ملک کا بیٹا غصے میں آتا ہے اور فائر کر دیتا ہے۔ جیسے ہی فائر کرتا ہے، فائر خان کو لگنے سے پہلے ہی اس کا نوکر بختو آگے آ جاتا ہے اور فائر بختو کو لگ جاتا ہے، لیکن سب یہی سمجھتے ہیں کہ فائر خان کو لگ گیا ہے، لیکن وہ اصل میں فائر بختو کو لگ جاتا ہے۔ وہ بختو کو اٹھا کر ہاسپٹل لے جاتا ہے اور وہاں پر اس کا علاج کرواتا ہے۔ بختو بچ جاتا ہے جان سے، لیکن
मलिक का बेटा जिसने फायर मारा था उसको पुलिस उठा कर ले जाती है। उसका बाप बहुत ही उसको बोलता है कि मेरे बेटे को माफ़ कर दो, लेकिन वो खान उसको माफ़ नहीं करता। और वो बहुत ही सिफारिशात लेकर आता है अपने बेटे को छुड़वाने के लिए, लेकिन वो नहीं छुड़ सकता। तो दूसरी तरफ खान एक लड़की की शादी करवा रहा होता है और मीरब शादी रोकने के लिए आ जाती है। तो खान उसको बोलता है तुम ये शादी रोकने के लिए नहीं आओगी, मैं शादी करवा के रहूँगा, लेकिन वो बोलती है मैं शादी रुकवा के रहूँगी। तो दोस्तों, जैसे ही खान पंचायत में बैठकर फैसला करता है कि जो भी रसूमात हैं वो आज के दिन में ही सब पूरी की जाएं, तो इतने में मीरब आ जाती है लड़की को लेकर। वो बोलती है ये निकाह नहीं हो सकता। ये सब सुनने के बाद खान बहुत ही गुस्सा में आता है और उसको लेकर घर आने लगता है। जैसे ही घर के लिए निकलता है वो बहुत गुस्सा में होता है। रास्ते में उन दोनों की बातें होती हैं, वो दोनों एक बहुत ही गुस्से में होते हैं। खान गाड़ी की स्पीड बहुत हाई रखता है, बहुत ही ज़्यादा स्पीड से गाड़ी चला रहा होता है। तो रास्ते में उसका एक्सीडेंट हो जाता है। एक्सीडेंट के बाद मीरब बच जाती है, लेकिन खान जो है वो बहुत ही नाजुक हालात में पहुंच चुका है। तो उसके घर वाले सब आ जाते हैं और डॉक्टर्स को बोलते हैं कि जैसे भी हो हमारा खान ज़िंदा बचना चाहिए। तो उन सब को कहते हैं अगर खान ज़िंदा ना बचा तो सब इल्ज़ाम मीरब पर आ जाएगा। जैसे ही मीरब घर आती है, खान की वालदा उसकी बहुत ही बेइज्जती करती है और उसको बोलती है ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है, तुम ही हर काम के पीछे होती हो। ये सब सुनने के बाद वो बहुत ही रोती है और असल में वो खान से प्यार भी करती है, तो उसके लिए बहुत दुआएं करती हैं। और आप सब दोस्त हमें बताएं अब कि खान अब ज़िंदा बच सकेगा या नहीं, ये सब आप हमें कमेंट्स में बताएंगे। तब तक हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़। हेलो गाइस।